हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। इस उम्मत का बदबख्त तरीन इंसान जिसने मेरे नबी के नवासे की वो गर्दन काटी जिस पर मेरे नबी के बोसे थे, गर्दन काट के सर ऊपर चढ़ा दिया। फिर खैमों की तरफ बढ़े तो अल्लाह को जिंदगी मकसूद थी, आले रसूल की नस्ल चलनी थी। तो अली इब्न हुसैन बीमार थे, इमन को ज़ैनुल आबिदीन, अब अभी मैंने उनका किस्सा सुनाया, उस पर शिमर की तलवार रुक गई कि चलो बीमार है छोड़ दिया जाए, बीमार है छोड़ दिया जाए। तो खवातीन, बच्चे, हसन अली की बेटियां फातिमा बिनते अली, ज़ैनब बिनते अली, हजरत हुसैन की बेटी सुकैना बिनते हुसैन और आपकी बेगम रुबाब, आपको बीवियों में सबसे महबूब बीवी थी रुबाब। आप फरमाया करते थे जब रुबाब मैके चली जाती है तो मेरी तो नींद ही उड़ जाती है, इतना उनसे प्यार था। वो भी साथ थी। इन सबको उनके कानों की बालियां खींच के उतार दी गई। फिर इब्न साद ने कहा 10 घोड़सवार आओ, उन्होंने हुसैन के जिस्म पे घोड़े दौड़ा दिए, इधर से उधर से इधर से। जब काफिले को घसीट के बाहर लाए, ले जाने लगे तो हजरत ज़ैनब ने देखा 72 सर नेज़ों पे चढ़े हुए थे। सबसे मासूम सर अब्दुल्ला बिन हुसैन, वो भी नेज़े पे चढ़ा हुआ था। हमने करबला को अफसाना बना दिया, ये कमाई का जरिया बना लिया। ये एक पैगाम है तबकात उम्मत के लिए, मत ज़मीर बेचो, मत ज़मीर बेचो। टुकड़े टुकड़े बदन। तो हज़रत ज़ैनब की जबान से चंद अल्फाज निकले जिन्होंने, आप हैरान होंगे, कूफी लश्कर वाले रोने लगे जो अभी कत्ल कर रहे थे, उनकी आंखों में आंसू आ गए। कवा मोहम्मदा वाह मोहम्मदा, ए मोहम्मद मुस्तफा, ए मोहम्मद मुस्तफा, हादा हुसैनुन बिल आरा मुजम्मिलुद दिमा मुक़त्तउल आदा, वाह मोहम्मदा वाह मोहम्मदा, ए मोहम्मद मुस्तफा, ए मोहम्मद मुस्तफा, बनातुका सबाया ज़ुर्रियतुका मुक़त्तला तस्फ़ी अलैहा अर्रियाह। आज हुसैन की बारात है मोहम्मद मुस्तफा, आज तेरे नवासे की बारात है। आज उसने अपनी बोटियों का हार गले में डाला है, अपने खून के कतरों से बना हुआ लिबास पहना है। आज वो सुर्ख जोड़े में बड़ा हसीन नजर आ रहा, आज वो सुर्ख जोड़े में बहुत प्यारा लग रहा। उसका जिस्म बिखरा हुआ है, उसकी बोटियां बिखर गईं, उसके बदन के टुकड़े टुकड़े हो गए। आज उसका लाशा पड़ा है। या है मोहम्मद मुस्तफा, आज आपकी बेटियां कैद में हैं, आपकी औलाद ज़बा हो चुकी है, उन पर कफन डालने की इजाजत नहीं दी थी उन बदबख्तों ने, तो तस्फी अलैहा अर्रियाह, कूफे वालों ने कफन भी नहीं देने दिया, तो हम हवा ने मिट्टी उड़ाकर आपकी औलाद को मिट्टी का कफन पहना दिया है। हाँ, ये कटा हुआ सर फिर सिर्फ हुसैन का इब्ने ज़ियाद के सामने पेश किया गया तो उसने मुंह पे छड़ी मारी, फिर छड़ी मारी, फिर कहने लगा मैंने ऐसा हुस्न नहीं देखा कि मर के भी चेहरा मुस्कुराता चमकता हो। तो हजरत अनस ने खड़े होकर कहा, ओ जालिम, ये छड़ी यहां से हटा ना कर, मैंने इन होंठों पे अल्लाह के नबी के होंठों को लगते देखा हुआ है, ना कर। कहने लगा तू बूढ़ा ना होता तो मैं तेरी गर्दन उड़ा देता, तेरी अकल खराब हो गई है। तो मैं, मेरी नहीं, तेरी अकल बिगड़ी है, आने वाले दिन तू देखेगा तेरे साथ क्या होगा।
پھر یہی سر یزید کے سامنے رکھا گیا، اس نے منہ پہ چھڑی ماری تو زید ابن ارقم کھڑے ہو گئے، کہنے گے نہ کر، میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہوا۔ میرے بھائیو، نماز کا وقت قریب ہو گیا، بلکہ میں نے زیادہ وقت لے لیا ہے۔ میں کسی کی تفصیل تو زندگی بھر کبھی نہیں سنا سکا، اشارے کر دیتا ہوں، پڑھو اس کو، پڑھو، خود پڑھو، پیغام لو، پیغام لو۔ ہے ظلم کا ساتھ نہیں دیا، جھوٹ کا ساتھ نہیں دیا، ذبح ہو گئے نسل سمیت، بچوں سمیت۔ پوری دنیا کے تجار کو پیغام ہے، جھوٹ سے بچ، خیانت سے بچ۔ سارے دفتر والوں کو پیغام ہے، رشوت سے بچو، رشوت سے بچو، ظلم و ستم ڈھانے سے بچو۔ ساری دنیا کے میں کیا کہوں، میرے ملک کا ایک ایک طبقہ ضمیر بیچ کے سویا ہوا ہے۔ جہاں انصاف دینے والے بک جائیں، جہاں جج کے قلم کی قیمت لگے، جہاں جس دیش کے جج کو خریدا جا سکتا، جس کے قلم کو خریدا جا سکے، جس دیش کے وکیل کو خریدا جا سکے، جس دیش میں جھوٹے مقدموں کی بھرمار ہو، جس دیش کا ڈاکٹر مریض کو مریض نہ سمجھے، گاہک سمجھے۔ بھائیو، جتنے بیٹھے ہو اتنے تو توبہ کریں ہم، کہ آؤ بھائی آج ہم اپنے اللہ کو راضی کرنا، اپنی زندگی کی منزل بنائیں، اپنی زندگی کا مقصد بنائیں۔ ظلم سے نکلو، جھوٹ سے نکلو، بہتان سے نکلو، رشوت سے نکلو، حرام سے نکلو، شراب سے نکلو، زنا سے نکلو، بدکاری سے نکلو، فحاشی سے نکلو، جوئے سے نکلو، جھوٹے مقدموں سے نکلو، جھوٹی گواہیوں سے نکلو۔ قتیبہ بن بکار کی مجلس میں مصر کا بادشاہ واز سنتا تھا، 18 برس آتا رہا، 18 برس، اور ہر سال 1000 دینار، 1000 دینار ان کو گفٹ کرتا تھا، 1000 دینار، کوئی 10 کروڑ روپیہ بنتا ہے، 1000 دینار۔ 18 سال کے بعد ایک فتوے پہ دستخط مانگے کہ یہاں سائن کر دیں، فتویٰ غلط تھا۔ انہوں نے کہا مولوی نو 18,000 دینار دیتے کیوں نہیں کرے گا؟ انہوں نے فرمایا یہ تو شرعن خلاف ہے، میں کیسے دستخط کروں؟ وہ کہنے لگا کرنے پڑیں گے۔ میرا ضمیر نہیں تم ایسے خرید سکتے، میں نہیں کروں گا۔ کہنے لگا میرے 18,000 دینار واپس کر۔ 18,000 دینار اربوں روپیہ بن چکا ہے۔ انہوں نے کہا مولوی بھوکھا ساڈا کھاوے تے ساڈے کو سر چاوے۔ کہنے گے ٹھیک ہے، گھر گئے، 18 تھیلیاں 1000 دینار کی، ان کے رسی بھی گرا بھی نہیں کھولی تھی، گرا پہ سرکاری مہر ہوتی ہے، وہ مہر بھی نہیں ٹوٹی ہوئی تھی، جیسی تھی ویسی لا کر اس کے سامنے رکھ کے کہا تو میرے ایمان دا مول اتنا ہی لایا اے 18,000 نکل جا میری مجلس سے، جو کم وقت تو نے مجھے 18,000 میں خریدنا چاہا، تو نے میرے ایمان کی قیمت یہ لگائی تھی۔ جیسے وہ پڑا تھا اس کے منہ پہ مار دیا۔ بھائیو، ایسا اللہ سے ایمان مانگو، ضمیر مانگو جو اللہ پہ تو قربان ہو، لیکن ان سکوں پر نہ بک جائے، ان ٹھیکروں پر نہ بک جائے۔ نیت کرتے ہو سارے؟ توبہ کرتے ہو میرے ساتھ؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ۔ پکی ہے تو اللہ کے ہاں قبول ہے، چونکہ میرے رب کو توبہ جیسے پسند ہے۔ سبحان اللہ۔ اور میری تمہاری تو عمر ہی کوئی نہیں ہے۔ میرا رب کہتا ہے میرا بندہ اتنے گناہ کر کہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے، یہاں سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے،
پھر صرف ایک دفعہ کہنا یا اللہ معاف کر دو، میں ساری معاف کر دوں۔ ہمارے چینل ایجو آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور نئی اپڈیٹس کے لیے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔